अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हो, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, मुझे आजकल यूँ महसूस हो रहा है कि शायद मेरे वीलॉग्स आप लोगों तक नहीं पहुँच रहे, तो ज़रूर बताइएगा, क्योंकि बहुत मर्तबा ये जो यूट्यूब है इसकी मेमोरी है, ये वीलॉग्स को आगे नहीं बढ़ाती। ये जो वीलॉग मैं आज कर रही हूँ, उसूली तौर पर मुझे ये कल ही करना चाहिए था। कल 11 जून थी और मैं ये अक्सर शेर जो है पढ़ती हूँ, मतलब इस असल शेर तो यही नहीं है, लेकिन ट्विटर पे मैंने यही लिखा था कि इंसाफ का जनाजा जो बड़ी धूम से उठा। तो कल 11 जून यानी इस्लामाबाद के हाई कोर्ट में बिल्कुल ऐसा ही हुआ। इमरान खान के 2 ऐसे केसों की समाअत होने वाली थी जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि समाअत के बाद जो अदालत है, जो जस्टिस साहिबान है, उनके पास कोई जवाज़ ये नहीं होगा कि वो इमरान खान और उनकी अहलिया को, बुशरा बीबी को जेल के अंदर रख सकें। ये अल कादिर केस जो है, अल कादिर ट्रस्ट केस, उसके बारे में ये बात अमूमन तौर पर कही जाती है। लेकिन कल जब ये केस लगा समाअत के लिए, और जो इमरान खान के वकाला थे और अरकान असम्बली तहरीक इंसाफ के और जो तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स हैं, हामी हैं, वो लोग भी सब जब वहाँ पर अदालत आलिया के सामने पहुँचे तो बाहर ही एक बोर्ड लगा हुआ था जिस पर ये लिखा हुआ था कि ये जो 2 रुकनी पैनल था जस्टिस साहिबान का, उनमें से एक जस्टिस आसिफ वो अचानक छुट्टी कर गए हैं, लिहाजा आज अदालत में किसी केस की सुनवाई नहीं होगी। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। तो इसका वाज़े मतलब ये है कि इस केस की समाअत ही नहीं करना चाहते और इस पे तारीखों पे तारीखें डाले चले जा रहे हैं। इससे पहले भी 6 जून को भी बिल्कुल यही हुआ था। समाअत बिल्कुल शुरू होने वाली थी तो अदालत में नैब के वकील ने जस्टिस साहिबान से पहला ही जुमला ये कहा कि जी मुझे तो कल शाम को ही इस केस के बारे में बताया गया है और मुझे तो अभी इसके बारे में जाहिर है कि मुझे तफसीलात पढ़नी है और ये केस तैयार करना है, लिहाजा आज इसकी समाअत मुलतवी कर दी जाए। जस्टिस साहब ने वकील से ये तक नहीं पूछा कि ये तो 2 बरस पुराना केस है, क्या वजह है कि आपको सिर्फ कल शाम को समाअत से सिर्फ 1 दिन पहले ये बताया गया और दिया गया, और जाहिर है आपके पास वक्त नहीं था इसकी तफसीलात जानने के लिए और इस केस की तैयारी करने के लिए। लेकिन जस्टिस साहब ने बिल्कुल ये सवाल नहीं पूछा और जो समाअत थी वो 11 जून तक मुलतवी कर दी गई। जाहिर है इसका मकसद भी यही था कि समाअत ना होने पाए, और 11 जून को जब अब और कोई बहाना नहीं था तो जज साहब को ही घर बिठा दिया। दुख की बात यह है कि न सिर्फ ये केस बल्कि उस दिन जितने केसेस थे, जितने मुकदमात की समाअत होनी थी, वो सब एकदम से मुलतवी कर दिए गए। अब आप सोचिए कि ना जाने कितने ऐसे लोग होंगे जिनके ये केसेस बरसों से चल रहे होंगे, और बहुत से ऐसे लोग होंगे जिन्होंने अपने वकाला को अपने केसेस की पेशी के लिए भारी फीसें अदा की होंगी। लेकिन एकदम से जस्टिस साहब छुट्टी कर गए और सबके केसेस मुलतवी कर दिए गए। इसको मैं कहती हूं कि ये अदल का जनाजा है जो बड़ी धूम से उठाया जाता है। बहरहाल अदल की ये सूरत हाल ये बिल्कुल वाज़े कर देती है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो 200 मुकदमात बनाए गए हैं वो सब जाली हैं, झूठे हैं, और उनके लिए सरकार के पास और वकीलों के पास कोई ऐसी दलीलें नहीं हैं जो उन पर वो इल्ज़ामात साबित करके इमरान खान को जेल के अंदर रख सकें। अब तक तो जो कर सकते थे वो करते रहे, यानी एक मुकदमे में किसी में अगर उनकी ज़मानत हो गई तो फिर दूसरे केस में उनको पकड़ के अंदर डाल दिया गया, और मकसद सिर्फ ये था कि इलेक्शन किसी तरह से गुजर जाएं और इलेक्शन के दौरान इमरान खान अपनी पार्टी की क़यादत ना कर सकें। लेकिन बहरहाल वो सब वक्त तो गुजर गया और अब
کب تک بغیر کسی جواز کے، بغیر کسی دلیل کے، بغیر کسی سماعت کے عمران خان کو اندر رکھ سکتے ہیں؟ تو اب یہ ہو رہا ہے کہ جو ایک سماعت کی تاریخ پہ جج چھٹی پہ چلے جاتے ہیں، دوسری سماعت کی تاریخ پہ جو وکیل ہیں ان کو تیاری کے لیے وقت اور چاہیے ہوتا ہے، اب جو اگلی تاریخ ہوگی اس پہ بھی یہی ہوگا، ایسا ہی کچھ معاملہ ہوگا۔ اگر اس کیس میں یعنی القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان اور بشریٰ بیوی کو ضمانت مل بھی گئی تو کوئی اور کیس اس وقت تک تیار کر لیا جائے گا۔ تو اس سے واضح یہ ہوتا ہے کہ اس وقت نہ تو کوئی قانون کی عملداری ہے، نہ آئین کی عملداری ہے، اور نہ عدالتیں انصاف دے سکتی ہیں۔ تو ایسے میں عمران خان یہ قانونی جنگ کس کے خلاف کر رہے ہیں اور جیل میں کیوں پڑے ہوئے ہیں، اور آئین کی اور قانون کی پاسداری کے لیے اپنے آپ کو انہوں نے جیل میں کیوں رکھا ہوا ہے؟ تو میری تو عمران خان کی بہنوں سے یہ اپیل ہے کہ وہ عمران خان کو یہ سمجھائیں کہ اس وقت ملک میں نہ کوئی قانون ہے، نہ کوئی آئین ہے، نہ یہ عدالتیں انہیں انصاف دے سکتی ہیں۔ گزشتہ 2 برس میں ان کی پارٹی کو بالکل توڑ پھوڑ دیا گیا ہے، اور باہر جو قیادت ہے اس میں بہت سے لوگ بہت اچھے بھی ہیں، بہت مخلص ہیں، بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں آئین کی پاسداری کے لیے یقیناً، لیکن بہت سے لوگ کمپرومائزڈ ہو چکے ہیں، اس لیے کہ دیکھیے سب کے لیے یہ تو ممکن ہوتا ہے کہ وہ جا کر جیل میں بیٹھ جائیں، لیکن بعد میں جس طرح سے ان کے خاندانوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، ان کی بہنوں کی ماؤں کو جس طرح سے رات کے 2 بجے دروازے توڑ کے ان کے گھروں میں داخل ہوا جاتا ہے، یہ سب کے لیے برداشت کرنا ممکن نہیں ہے۔ بہت سے لوگوں کے کاروبار تک تباہ کر دیے گئے ہیں، اس لیے بہت سے لوگوں کو مجبوراً کمپرومائزڈ ہونا پڑتا ہے، اور اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ایسا خوشی سے کرتے ہیں۔ تو اس صورتحال میں عمران خان کو چاہیے کہ وہ اپنی حکمت عملی پر اثر نو غور کریں، اور ان کی بہنیں ہیں اور جو لوگ ان سے ملنے جاتے ہیں وہ انہیں یہ سمجھائیں کہ قانونی جنگ تو اس وقت لڑی جاتی ہے جب ملک میں قانون ہو، جب قانون ہی نہیں ہے تو پھر آپ کس قانون کی بات کر رہے ہیں، کس آئین کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں، کن عدالتوں سے اپنے کیسز کے سلسلے میں ان سے انصاف چاہتے ہیں؟ ایسا تو ممکن ہے ہی نہیں۔ تو جیسے بھی ممکن ہو آپ جیل سے باہر آئیں، قید سے باہر آئیں، اور باہر آ کر پھر بے شک قانون کی سربلندی کے لیے اور آئین کی سربلندی کے لیے ضرور عوام کے ساتھ کھڑے ہوں، لیکن باہر آ کر اپنی جو تحریک انصاف ہے اس کی قیادت کریں، اس لیے کہ چاہے کوئی اور عمران خان کے ساتھ ہو یا نہ ہو، مگر عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ اس کا ثبوت 8 فروری کے الیکشن ہے۔ عوام باہر نکلے، پورے زور شور سے نکلے، اکثریت میں نکلے، بہت بڑی تعداد میں نکلے، اور انہوں نے جا کر صرف عمران خان کو ووٹ دیا۔ انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ کسی کا کیا نشان ہے اور عمران خان کا کون ٹکٹ لے کر اس وقت یہاں پر اس نشست پر انتخاب لڑ رہا ہے۔ بالکل عوام نے یہ دیکھا ہی نہیں، یہ سوچا ہی نہیں، صرف عمران خان کو ووٹ دیا، کیونکہ گزشتہ 3 برس میں عوام یہ جان چکے ہیں کہ عمران خان ایک بہادر لیڈر ہیں، ایک ایسے لیڈر ہیں جو قانون اور آئین کے لیے لڑ سکتے ہیں، ان میں عزم ہے، ان میں حوصلہ ہے، ان میں ہمت ہے۔ عمران خان کو چاہے باہر آنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن عوام کو ان کی ضرورت ہے۔ عوام کو یہ خدشہ ہے کہ کہیں وہ عمران خان کو کھو نہ دیں۔ آپ لوگوں کی کیا رائے ہے ضرور لکھیے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔